जुमला मैं कल के बाद खत्म करूंगा बाहर दुनिया के लिए। गोरा कहता है तुम कायदियानियों पर इतनी सख्ती क्यों करते हो? मैंने कहा तू इसके काका का बेटा है? यहाँ इतने मुसलमान मर रहे हैं, उनकी तरह को फिक्र नहीं है, तवज्जो है। मैंने कहा तू उसके ताया का बेटा है। लेकिन सुन एक बात, हम यहूदियों से पूछते हैं, कहते वो तो कुरान मानता है, फिर तुम क्यों कह इसको मुसलमान नहीं मानता है? मैंने कहा ईसाई तो हजरत मूसा को मानता है और तौरात को भी मानता है, तो तू उसको यहूदी क्यों नहीं मानता? वो कहता है इसलिए नहीं मानता कि वो हमारे नबी के बाद एक नबी मानता है। नहीं समझा? ईसाई यहूदी ईसाई को कबूल नहीं करता है और भाषण हमारे को दे रहा है। तवज्जो करना, मजाक में बात नहीं उड़ाना, 2 मिनट की बात है और इंतहाई कीमती बात है। इस वक्त मेरी खुद फसलियों में बड़ा दर्द है, लेकिन इसको पाल के क्या करना है? मजे कब्र में रुखसते काफिला का शोर बस से हमें उठाए क्यों? ओए सोते हैं उनके साए में कोई हमें जान है इश्क़ मुस्तफा रोज फजू करे खुदा। ओए जिसको हो दर्द का मजा दबा उठाए। बोलो सुभान अल्लाह सलामत रखे। बात सुनना, यहूदी अलग मजहब है ना, बोलो ना। ईसाई अलग मजहब है, इस्लाम अलग मजहब है। अब यहूदियों से हम पूछते हैं कि ईसाई तुम्हारे नबी को मानता है और तुम्हारे नबी की किताब भी मानता है, तो इसको अपने मजहब में ले लो ना। कहते नहीं लेंगे, हमारी आईडी हमारी आइडेंटिटी खराब होगी। क्यों नहीं लोगे? कहा ये हमारे जैसा जब बनता जब हमारे नबी मूसा के बाद किसी नबी को नहीं मानता। अच्छा, मैंने कहा ईसाई हजरत मूसा को मानने के बावजूद भी यहूदी नहीं है और तुम्हारे नजदीक वो काफिर है, इसलिए कि वो तौरात तो मानता रहे। तवज्जो से सुनना, तौरात तो मानता रहे, हमारे नबी को मानता रहे, लेकिन वो हमारे जैसा नहीं हो सकता। क्यों? तुम भी तौरात को मान रहा है, नबी को मान रहा है, तो वही मान रहा है, तो उसकी बजाय कुफर क्या है? उसकी बजाय कुफर ये है कि मेरे नबी के बाद वो फिर ईसा को नबी मानता है। तवज्जो आपकी। अब ईसाइयों के पास आए, ए ईसाई तू मुसलमान को अपने साथ क्यों नहीं मिलाता, जबकि वो असल इंजील को भी मानता है, हजरत ईसा को भी मानता है, सईदा मरियम को भी मानता है, हजरत यहया को भी मानता है, हजरत ज़करिया को भी मानता है, तू उसको कबूल कोई नहीं करता। वो कहते इसलिए नहीं करता कि मेरे ईसा के बाद फिर मोहम्मद को मानता है। तो मैंने कहा जब हम मुसलमान हैं और अगर कोई आकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मिर्जा को माने और हम उसको अपना ना कहे, तो बरतानिया का बड़ा गुस्सा आ जाता है कि तुम इन पर जुल्म कर रहे हो। तो यहूदियों को चाहिए ना ईसाइयों को अपने साथ मिलाए, तो उनके नजदीक वो यहूदी इसलिए नहीं कि वो अपने नबी के बाद दूसरा नबी नहीं मानता। तो उम्मत मुस्तफा में अगर वो दूसरा नबी मानता है तो मुसलमान कैसे हो सकता है? बात समझ में आई है? कोई बात समझ में आई है? मैंने जबरदस्ती ठोसी नहीं है, लॉजिकल बात की आपके सामने, मंतिकाना बात की आपके सामने। तवज्जो है आपकी? कहते हैं कि आप उनकी मस्जिद बनने क्यों नहीं देते, मीनारा क्यों नहीं देते, कुरान पढ़ने क्यों नहीं देते? मैंने कहा इसलिए कि वो हमारा सिंबल नहीं इस्तेमाल कर सकते, हमारी अलामत नहीं मिसाल देते। कह लगे क्यों? हमने कहा इसलिए कि ये आइडेंटिटी की चोरी है, ये कॉपीराइट है, कॉपीराइट के कानून होते हैं। तवज्जो करना, मैं दुनिया की हर अदालत को कहता हूं, अगर एक बंदा एक कंपनी बनाए, एक फर्म बनाए, उसी में से कुछ लोग निकलकर उससे बाहर हो जाएं और उसी नाम से वो कंपनी बनाए, अदालत बनाने देगी? बोलो, बनाने देगी? तो हम यही कह रहे हैं कि जब वो मुसलमान नहीं है तो वो मुसलमानों की अलामत क्यों ले सकते हैं? तो ये बात तुझे कारोबार में समझ में आती है। मारा हमें जा रहा है, हाय हाय हाय, लूटा मुसलमानों को जा रहा है, काफिर हमें कहा जा रहा है, हमारी माओ को गाली दिया जा रहा है, और दुनिया कह रही है इंतहा पसंद है, इंतहा पसंद यह सुन्नत है, इंतहा पसंद ये मुसलमान है। कितना मनफी प्रोपेगेंडा देखो, कितने जालिम है कि सब हमारे खिलाफ हो रहा है। ये पसीना बह रहा है अपने आप को बचाने के लिए, अपने बच्चों को अवेयर करने के लिए कि उनका नाम जावेद इमरान ये हो। मुसलमान नहीं समझना, मुसलमान मेरे बच्चों, मुसलमान नाम रखने से नहीं होता। मुसलमान जब होता है जब ये अकीदा रखे कि हुजूर के बाद कोई नया नबी पैदा नहीं। सिर्फ खत्म नबूवत का नारा भी नहीं, वो तो मिर्जा ही लगा रहा है। एक जुमला और सुनिए, कहां से हमें छुरियां मार रहे हैं, यहां से भी मार रहे हैं, यहां से भी।
صرف اگر وہ کہے نہیں ہم ختم نبوت کو مانتے ہیں، تو ختم نبوت کو ماننا ان کے نزدیک یہ ہے کہ مرزا خود محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور پیدا ہو گیا۔ ختم نبوت کا معنی یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے بعد کسی بھی شکل میں کوئی نیا نبی نہیں ہو سکتا۔ تو جو ہے آپ کی میرے دوستوں کو نیا نبی تو یہ مسئلہ آئیڈینٹی کا ہے، کس کا ہے؟ شناخت کا ہے۔ مثلا غور کرنا، ہندو سے کیوں نہیں لڑتے ہیں، عیسائیوں سے کیوں نہیں لڑتے ہیں؟ کیونکہ ہماری شناخت کا مسئلہ ہی نہیں۔ ہمارے بچوں کو، یہ ہمارے بچے ہیں، ان کو پتا ہے چرچ ہے، یہ سنیگال ہے، یہ مندر ہے، تو ہم آزاد گھر میں بیٹھتے ہیں، ہمارے بچوں کو پتا ہے یہ مسلمان نہیں ہے، غیر مسلم ہے۔ لیکن تو غیر مسلم ہو کر جب اپنے عبادت خانے پر مینارے لگائے گا تو ہمیں بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ یہ بچہ قرآن کو دیکھ کر السلام علیکم وعلیکم السلام الحمدللہ سبحان اللہ مسلمانوں کا رسم و رواج والا دیکھ کر یہ بچہ تیرے پیچھے چل پڑے، اس کا عقیدہ خراب ہو جائے، ایمان چلا جائے۔ تو ہم تو اپنی شناخت، ہم کسی سے کچھ نہیں چھین رہے، ہم تو کہہ رہے ہماری شناخت نہ چھینو۔ کتنا بڑا ظلم ہے یہاں، کوئی اس دنیا میں انصاف پسند نہیں ہے؟ کتنا بڑا ظلم ہے، شناخت ہماری سیدھی جاتی ہے۔ آپ غور کرنا، یہاں پر باہر ڈبل کیبن گاڑی چلتی ہے، غور کر رہے ہو؟ اگر اس ڈبل کیبن گاڑی پر کوئی بندہ فوج کی گاڑی کا کلر کر دے اور سیال کوٹ میں جا کر کسی یونیفارم کی جگہ سے اپنے ناپ سے فوجی والا یونیفارم سلا دے اور بیج میج لگا دے اور اپنے گھر کے اوپر تھانہ یا رینجرز یا فوج کی چوکی بنا دے، دوسرے دن ہی چھاپا پڑے گا نہیں پڑے گا؟ بولنا، یہ کہتے نہیں پڑے گا، نہیں پڑے گا، تو بولو نا۔ وہ کہے گا جی حضرت صاحب، ارے میجر صاحب روزانہ آپ یہاں سے گزرتے تھے تو مسکراتے تھے، آج چھاپا کیوں مارا؟ اس لیے کہ کل تک تیرے سے میری اپنی شناخت کا خطرہ نہیں تھا، آج میری شناخت کا خطرہ ہو گیا ہے۔ تو وہ ہے نہیں جو ہم ہیں، تو کس اتھارٹی سے کر رہا ہے؟ یہی مسئلہ ہمارا اور قادیانی۔ کس طرح میرے مسلمان میں تجھے سمجھ، کس طرح میں بتاؤں؟ بس بچنے کا ایک طریقہ، 1 منٹ میں بات ختم، اپنے حلقے میں رہے، کسی سے بحث نہ کر، نہیں الجھ، علماء کے ساتھ رہے۔ یہ پیارے پیارے علماء دیکھو یہ بیٹھے ہو تیرے علاقے میں، ان کے ساتھ رہے، یہ بزرگوں کے ساتھ رہے، یہ سچے ہیں، ان کے چہروں پر اگر تیرا دل کھل جائے تو نور کی بارشیں دیکھ، یہ سچے ہیں۔ تیرے سے کیا چاہتے ہیں؟ پیسہ چاہتے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟ تجھے بس کہتے ہیں یہ جہنم کا راستہ نہیں جانا، جو تیری آخرت سنوارنے اس سے بہتر کون ہوگا؟ میرے دوست بزرگوں، لہذا بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ سمجھ میں آئی آپ کی بات؟ سمجھ میں آئی آپ کی؟ کبھی کہہ رہا ہے میں امام مہدی ہوں، کبھی وہ ہمارے پاس کراچی میں کہہ رہا میں امام مہدی ہوں۔ میں نے کہا وہ تو ناجو مہندی تھی، پہلے ہوتی تھی ایک ناجو مہندی، پرانے زمانے میں ایک مہندی آتی تھی ناجو مہندی۔ اب میں نے کہا مہدی اور مہندی، تجھے مہدی بولنا نہیں آتا ڈنگر؟ کہہ رہے جی امام مہندی کے، امام مہندی کے۔ اب میں نے کہا ناجو مہندی والی کے بیٹے تو امام مہدی۔ یہ دیکھو یہ ڈرامہ